अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो का मौजू है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मदीना में दाखिला। जुमा के दिन नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म इलाही के मुताबिक मदीना रवाना होने के लिए अपनी सवारी पर सवार हुए। अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रदीफ़ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मामू के कबीले बनु नज्जार में पहले ही खबर कर दी थी, चनाचा वो तलवारें हमाइल किए हाजिर थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी मौयत में मदीने का रुख किया। जब बनु सालिम बिन औफ की आबादी में पहुँचे जो जुमे का वक्त हो गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहीं एक मैदान में अपने 100 आदमियों के साथ नमाज जुमा अदा फरमाई। ये मदीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला जुमा और पहला खुतबा था। इसी जगह पर आज एक शानदार मस्जिद है जिसे मस्जिद जुमा कहा जाता है। जुमा की नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ ले गए और इसी दिन से इसी शहर का नाम यसरब की बजाय मदीना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पड़ गया, जिसे मुख्तसर में मदीना कहा जाता है। ये नहायत ताबनाक दिन था। मदीना के गली कोचे तकदीस और तहमीद के कलमात से गूंज रहे थे और अंसार की बच्चियां छतों पर चढ़कर दफ बजा बजा कर खुशी और मुसर्रत के इशार पढ़ रही थीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल कर रही थीं। उन बच्चियों के इशार कुछ यूं थे: इन पहाड़ों से जो हैं सुए जनूब, 14वीं का चांद है हम पर चढ़ा। कैसा उम्दा दीन और तालीम है, शुक्र वाजिब है हम पर अल्लाह का। है इताअत फ़र्ज़ तेरे हुक्म की, भेजने वाला है तेरा किबरिया। इंसार मदीना बहुत बड़े दौलतमंद ना थे, लेकिन उनमें हर एक की ख्वाहिश थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके यहाँ क़याम फरमाएं। चनाचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार के जिस मोहल्ले से भी गुज़रते, वहाँ के लोग ऊँटनी की नकेल पकड़ लेते और अपने यहाँ तशरीफ़ रखने की गुजारिश करते, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते कि ऊँटनी की राह छोड़ दो, ये अल्लाह की तरफ से मामूर रहे। जहाँ पर ऊँटनी बैठ जाएगी वहीं पर मेरा क़याम होगा। लिहाजा ऊँटनी मुसलसल चलती रही और उस मुकाम पर आकर बैठी जहाँ आज मस्जिद नबवी है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे नहीं उतरे। यहाँ तक कि थोड़ी देर बाद ऊँटनी फिर उठी और कुछ दूर गई, फिर मुड़कर वहीं बैठी जहाँ पहले बैठी थी। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ननिहाल वालों यानी कि बनु नज्जार का मोहल्ला था। सही बुखारी शरीफ में हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मुरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारे किस आदमी का घर ज़्यादा करीब है? हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अर्ज़ किया, मेरा। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रहा मेरा मकान और ये रहा मेरा दरवाज़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ और हमारे लिए कैलोला की जगह तैयार करो। उन्होंने अर्ज़ की, आप दोनों हज़रात तशरीफ़ ले चलें, अल्लाह बरकत दे। जहाँ पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी बैठी थी वो इफ्ताद ज़मीन सहलो सहेल 2 यतीम बच्चों की मलकियत थी, जिनमें खजूर के चंद दरख्त थे और चंद मुशरकीन की कब्रें थीं। चौपाइयों का रेवड़ भी इसी जगह आकर बैठा करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर एक मस्जिद तामीर करना चाहते थे, इसलिए दरियाफ्त फरमाया कि ये जगह किसकी मलकियत है? मुआज़ बिन उज़रा ने कहा कि ये मेरे रिश्तेदार 2 यतीम बच्चों की जो मेरे ही पास परवरिश पा रहे हैं, मैं उनको रज़ामंद कर लूँगा। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ शौक़ से मस्जिद बनाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम उसको कीमत देकर ख़रीदना चाहते हैं, बग़ैर कीमत के नहीं लेंगे। चनाचा हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने उसी वक्त इस ज़मीन की कीमत दे दी।
پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے موافق کھجور کے درخت کاٹ دیے گئے، مشرکین کی قبریں برابر کر دی گئیں اور مسجد کی تعمیر کا کام شروع ہو گیا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنفس نفیس خود بھی مسجد کے کام میں مصروف رہتے، جبکہ مہاجرین اور انصار بڑی خوشی اور ذوق و شوق سے مسجد کی تعمیر کے کام میں لگے ہوئے تھے۔ مسجد کی دیواریں کچی اینٹ اور گارے سے بنائی گئیں اور چھت کھجور کی لکڑی اور اس کے پتوں سے بنائی گئی۔ جب تک مسجد اور اس کے قریب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مکان تیار نہ ہوا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو ایوب خالد بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں ہی رونق افروز رہے۔ یہ وہی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کی قبر قسطنطنیہ میں موجود ہے، جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں محاصرہ قسطنطنیہ کے وقت شہید ہو گئے تھے۔ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں ہی تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المومنین حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دونوں صاحبزادیاں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی والدہ ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی مدینہ آ گئیں۔ ان سب کو حضرت عبداللہ بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آل ابی بکر کے ساتھ، جن میں حضرت عائشہ بھی تھیں، لے کر آئے تھے، جبکہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روک لیا اور ان کی ہجرت جنگ بدر کے بعد ہوئی۔ ان سب کے آنے پر یعنی کہ زینب بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے نو تعمیر مکان میں تشریف لے آئے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سخت بخار آ گیا اور وہ سخت بیمار پڑ گئے۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اس کی خبر دی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، ہمارے نزدیک مدینہ کو اسی طرح محبوب کر دے جیسے مکہ محبوب تھا یا اس سے بھی زیادہ، اور مدینہ کی فضا کو صحت بخش بنا دے، اس کی سا اور مد یعنی کہ غلے کی پیمانوں میں برکت دے اور اس کا بخار منتقل کر کے حجفہ پہنچا دے۔ اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سن لی اور حالات بدل گئے۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کریں اور گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن بر وقت ملے۔